بالبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल कदर मलगरो दोस्तानो अस्सलामु अलैकुम। नन स्तासे पदी जुमात के अव्वल जल दरातलो मौका नसीब शुला दाखल देर ग्रान और मुशफ़िक़ उस्ताद मुहतरम शेखुल कुरान वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहिब हफ़िज़हुल्लाहु तआला व रआहु दागई पमरस्ता की दागई हुक्म सर हाजिर शुम और गई बयान तासुवारे जामिया और माने खबरी तासु तो कर लिया आखिरी सूरतों तफसीरी बयान गुज़रों को मखी यकीनन चिदादा गई देर ज़ियादा मीना और मोहब्बत ते तासु खल्क़ सरा और ज़ुमून सरा और ज़ुमून वर सरों देर ज़ियादा मीना अगेवीचे देखे बाहाज़िरी वर्कू और तबों योसो खबरें होके नदागे द हुक्म तकमील कौम योसो खबरें द तकोम तवज्जो होगा तासुदा जुमातुन नवे नवे तामीर करे दे और अल्लाह पलस्तरी उन्हें देखे दागे पते खाना के नासी वल्लाह दे ज़र तर ज़रा दा जुमात तकमील तो रसे। अजीज़ानो द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द पैदाइश और दरातलू न मख कल चे द नबी अलैहिस्सलाम निकर जद अमजद इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम और दागी ज़ुई इस्माइल अलैहिस्सलाम द अल्लाह कुल काबतुल्लाह तामीर करला और जिसंगे द तामीर मुकम्मल को नबियाई और दुआ वक्त अल्लाह पर दरबार के और यो डेर अजीबा दुआ दा कुरान मुकद्दस नकल करे दा सूरह बकरा आयत नंबर 129 के सवी रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह वयुज़क्कीहिम रब्बना ए रब्बा
ऐ ज़मांग परवरदिगारा वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम राउलिगे फ़ीहिम पदके रसूलन यौ शान वाला रसूल तनवीन द ताज़ीम दे यौ अज़मत वाला रसूल यौ ताज़ीम वाला रसूल रावलेगी खुद चानवी द पेरियानु न द मलाइकु न रसूलम मिनहुम चिद दुई नवी द जिन्स नवी जमा पौलाद की सबक या शान वाला पैगंबर ए अल्लाह माखु मकान तैयार को आबाद वाला मकीन रावलेगे माखु मरकल तैयार को आबाद वाला रावलेगे माखु जुमात तैयार को इमामो खतीब रावलेगे माखु मदरसा तैयार अकड़ला दरस कुरान वर्कवलो वाला मुदर्रिस रावलेगे सबक यगा दकाला कली वालो सबक यतलू अलैहिम आयातिका सायतुन बलुली पदे बांधे सादायतुन तिलावत पकई देता औदेनकार वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा और उस्ताद किताब तालीम बवर कई द कुरान तालीम बवर कई वल हिक्मा और द सुन्नत तालीम बवर कई और सलोरंकार वयुज़क्कीहिम देवा पाकई सबकई खबर होएगी खैर दस बता सुन वैसे बजा नुसूकार वैदा पैगंबर सलोर होए कना सलोर यतलू अलैहिम आयातिक सादातु तिलावत पर गई तिलावत आयात और दिनकार युअल्लिमुहुमुल किताबा द किताब तालीम बवर गई और द्रेनकार वल हिक्मा द सुन्नत तालीम बवर गई और सलोरमकार युज़क्कीहिम दी बप्पा कई तज़किया बकई दे द शिरक ना द कुफर ना द हसद ना द बुग़्ज़ ना द कीने ना द गलतो अक़ीदो ना द गलतो अख़लाक़ो ना दी बप्पा कई सोकारा सलोर अव्वलकार तिलावत द आयात और द्रेमकार तालीम द किताब और द्रेमकार तालीम द सुन्नत और सलोरम नंबर तज़कियतुन नफ्स दे तज़किया बकई दाद इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ दा अल्लाह कबूल करी दा पजरगाव का रुस्तु दल्ला पैगंबर आए खुदा दे इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआरा और कलच अल्लाह दखपल तरफ न खिताब कई न पदे दुआ की लग तरमीम कई दायत ब कुरान के सलूर मकामात किरा गले यो सूरह बकरा आयत नंबर 129 अव्वल मकान दा जमामत की बोलाओ दे सूरह बकरा आयत 151 दल तल्लावी कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम सुभान अल्लाह कमा अरसलना रसूलन अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैहिम
چې ما درلېږلی دی خپل رسول ستاسو نه یتلو علیکم آیاتنا دا اوس الله وایي په تاسې باندې آیتونه لولي زما ویزکیکم او تاسې پاکوي ویعلمکم الکتاب والحکمه او تاسو ته د کتاب تعلیم درکوي والحکمه او د سنت تعلیم درکوي نو چې کله الله دعا قبول کړي دا او هغه څلور کارې ذکر کړي دي خو لږې پکې ترمیم کړی دی ابراهیم خلیل الله تزکیه په 3 نمبر ذکر کړی وا چې اول یتلو علیهم آیاتک دیم ویعلمهم الکتاب والحکمه او څلورم یزکیهم او کله چې الله د خپل طرف نه خطاب کوي وسوي کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم تزکیه په 3 نمبر راوړلا په 2 نمبر دغه آیت چې الله ذکر کړی دی په بل مقام کې په سورت آل عمران کې آیت نمبر 164 ته یوصل سلورش پیتا دا دوام کې سلورم سپارا الله رب العالمین وی لقد من الله على المؤمنين لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سبحان الله اللہ لقد من اللہ یقینا البتہ تحقیق اللہ احسان کرے دے او مومنانو باندے اذ بعث فیہم رسولا من انفسهم چی پدی کی او رسول علی گلے دی شان والا چی ددی دا جنس نہ دے سکی کار سدے مشن سدے دستور سدے یتلو علیہم آیاتہی پدی باندے اللہ آیتون للی ویزکیہم او سکی پاکئیے ویعلمهم الکتاب والحکمہ او دیتا دا کتاب او دا حکمت تعلیم ورکی دا رنگ دایت پا قرآن کی پسلورم مقام کی ذکر کرے دے اللہ زمان مخ کی کولاو دے سورت پا سورت الجمعہ کی دلتا اللہ سوئی آیت نمبر دے وَهُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تسلورم مقام دے پر دی کیوں اللہ ہوئی چول کار یتلو علیہم آیاتیہی دا اللہ آیتون للی پدی باندے او چی سوک سوک آیتون واوری نیزدیشی نو یزکیہم دا غی تذکیہ کئی او بیاورت دا کتاب تعلیم ورکی دا سوجہ دا دیر خبر علماء ذکر کئی
इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम तज़किया पसलोरम नंबर जिक्र करेगा और कल जे अल्लाह दवा कबूल करेगा नु तज़किया पद्रेम नंबर जिक्र करेगा दागे वजह दादा कि मक्के यहूदियानु ईसायानु अहले किताब इंजील मनून की ज़बूर मनून की तौरात मनून की तालीम द किताब दागे सरऊ खुद तज़किया नवशे तालीम द किताब वर सरऊ पतौरात प इंजील प ज़बूर को एदल खुद तज़किया नवशे पाक्षवी नौ नु ज़काय चिदे तहरीफ उनको ज़काय चिदे हराम खोड़ल ज़काय रिश्वत खोड़ो और ज़काय चिदे दा अल्लाह हलाल करी बे हराम अवल और अल्लाह हराम करी बे हलाल अवल हराम बे हलाल अवल और हलाल बे हराम अवल तज़किया नवशे नल्लावे जमा पैगंबर अखीरा ने चिराए नो अव्वल बद आयतुनु तिलावत की और चिच्चा तिलावत वारे ख्वातराए नो अव्वल में युज़क्कीहिम पाक में की जे पाक शोन ब्याह वर्ता तालीम द किताब वर कई सुभान अल्लाह और जे तज़किया उशवला नो उस जे कम इल्म हासिलीगी द तज़किया नफ्स जे कम इल्म हासिली दगा इल्म नाफ़िअवी दगा इल्म सवी फायदा वर कई और तासु तौंदावे कि दलता दलता तहलिया रुस्तुदा और तखलिया मक्किदा संगा तासु जेवरात काली जेबो जीनत सिंगार मक्की कवई क मक्की बदन पा कवई बदन पा अवल सफाई कीगी नो अल्लाह युज़क्की है अव्वल कार बदाई जी पाक में की सफा में की और जी सफा बदनी नो खलक ब्या जेवरात चे कालिया चे नो अल्लाह मुई जी अव्वल बे पाकी ब्या बरता द कुरान और द सुन्नत काली वाजे सुभान अल्लाह युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा नो इमामुल अंबिया अव्वल तज़किया करेदा नो तज़किया जे अव्वल करेदा ब्याह तालीम द किताब वर खड़े ने नु ब्याता से खलक पैदाशी दी क्या गए मुड़ खुदी खुचरे बेवफाई न दा करे अगई या बेवफाई न दा करे ब्या ख्वाराम पेगदा ब्यादम मुस्तफा से जुनूने ज़ियुम नरी तड़ी ब्याद आगे जुन दुमरा मिसाली गर दे दे दुमरा पाकीज़ा यो जमात और टोला प्यार शवेदा चल्ला पर क़यामत पूरे द ईमानदारानु द पारा मायार गर्दोली दियो सोई विच फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ संजे तासु ईमान रावड़े दे कदग शांति दानूरुम रावड़ी नुदे व हिदायत ब्यामुनी हिदायत याफ्त बशी नुद पैगंबर कार दादे और नबी अलैहिस्सलाम ची कल रागे चूंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ जिक्र में करे अगर दवा कड़ीवा जी रावली गया निशान वाला पैगंबर जिसका किताब तालीम वर गई नबी अलैहिस्सलाम ची रागे नुसुई विचे अना दावतु इब्राहिम अभी इब्राहिम व बुशरा ईसा ज़दा पल्ली के इब्राहिम अलैहिस्सलाम द दुआ समरेमा ज़दा वील दुआ गानु नतीजेमा और अगर दवा मुख्तलिफ युअल्लिमुहुमुल किताबा चिद किताब तालीम बवर कई नुजुमदा ऐलान को चे इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा अल्लाह द मुअल्लिम उस्ताद जोड़ कले मराले गले मा और जबरदस्ती किताब तालीम वर को मा
او داسې تعلیم ورکړی دی چې د هغې مثال نشته دی. نن هم که یو سړی غواړي چې زه د علاقې اصلاح وکړم، زه د معاشرې اصلاح وکړم، زه د کلي وطن اصلاح وکړم، او سوچ کوي چې په کومه طریقه یې وکړم، نو خلکو ډېرې طریقې جوړې کړي دي. څوک وایي زه به په دې طریقه اصلاح کوم، زه به داسې داسې ځان له طریقې دي. خو زموږ هغه طریقه ده. امام مالک رحمه الله، د مدینی امام مالک رحمه الله یو قاعده ذکر کړې ده او خبره ختمه کړې ده. وی چې لا يصلح آخر هذه الامه الا بما صلح به اولها. چې د دې امت درستنه اخرنه سے اصلاح دا هم په هغه طریقه کېږي، هغه شان سے بکېږي په کومه طریقه چې د امت اولنه سے اصلاح شوې وه. نو تاسو نه ملګرو تپوس کوم، د امت اولنه حصه صحابه کرام او کنو جی، نو د هغې اصلاح په کومه طریقه شوې وه؟ په قرآن باندې پیغمبر کړی وه. نو د دې سے اسلام چې څوک کول غواړي نو بله طریقه یې نشته دی، همدغه طریقه ده چې قرآن ورته بیان کړه. او زمونږ د دې پښتنو د دې سیمې علاقې چې دا پښتون قوم په دې جهالت کې پراتو، دا په تیارو کې پراتو، دا پر رسوماتو بدعاتو کې پراتو. نو شیخ القرآن الله دې په کروڑا رحمتونه ولیږي. زما د شیخ والد محترم هغه همدغه کلیه د حرم نه راوړله چې زم کنه هغه د خپل دا ژوند ډېر اسانولی شو چې په حرم کې ورته آفر کېږي پاتې شه دلته به امام مدرس نو رښتیا ووایه بازی وي که نه څه تکلیف و داسې مزې چې د ورځې او د شپې په حرم کې، خو چې فکر د اصلاح وه او بیا د خپل د قوم د اصلاح وه، نو هر څه پرېښوده چې دا خو دی د توحید مرکز. زه هغه ځای کې توحید بیانوم چې التا د توحید نوم اخیستل هم جرم دی، التا د سنت خبره جرم دی. نو زه ځم دا جرم کو او چې رالل او دا د الله کتاب یې کولاو کړی و، نو چې څه کېده هغه تاسو زمونږ په مخ کې دي. یو تاریخ دی د دې صدۍ، یو لوی تاریخ دی دا، او چې د دې کتاب په ذریعه اصلاح شروع کړه نو بیا په سونو مولیان او پیران کم چې مخې له راتله پاش کېده، الله ذلیله کوله او د دې کتاب سره چا مقابله کولی نه شوه. دا رڼا یې راغستې وه، تیرې بیا چېرته ټینګېدی شي؟ تیرې خو هلته یي چې رڼا نه وي، چې رڼا راشي بیا تیاره ټینګېدی نو بیا تیرې ختمېدې. او الله پاک دا غیر رڼاګانو اثر پوره دنیا ته خور کو. نن تاسو مخکې زه ناست یم، دا د هغه رڼا اثر دی چې زما کور ته را داخل شوه د دې ځایه. نو عزیزانو دا جومات جوړ شو او درسونه جاری دي، او خبر هم دا ده چې دا ورځې د تقریرونو د بیانونو د جلسو نه دي. تاسو د کراچۍ نه تر خیبره پورې وګورئ، د جماعت شاعت توحید و سنت علما او طلبا چې دي هغه په درس قرآن کې مصروف دي، او بیا د دې مرکز چې دی د قرآن کریم پنځپیر هغې کې نن دویمه ورځ دا د قرآن کریم درس شروع دی، او په زرګاو خلکو ته دا رڼا روانه ده. الله رب العالمین دې زمونږ درسونه
कामयाब की और अल्लाह दे मोंग ताल्लुक दे किताब सर कायम लरी अल्लाह रब्बुल आलमीन दे जमन चिकम उस्तादान हम कुरान इज़्ज़त करे रे और अगली वो नासी और अल्लाह रब्बुल आलमीन दे ददोई पजन की इज्जतों की नूर बरकतों वाचे आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह आमीन अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकस सलाम अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकस सलाम व लकस शुक्र अल्लाह जो हाजिरी कबूल और मंजूर आमीन अल्लाह दे जैसे जिकम खलक हाजिर शी अल्लाह दुनिया और आखिरत इज्जत नवाज़ अल्लाह मन दर रसवायना दे बेइज्जत न हो सके अल्लाह दर जहान दर रसवायना को महफूज करे अल्लाह दा अपल किताब अनवारात बरकत मन नसीब अल्लाह दा सुन्नत इल्म मन नसीब की अमल पे नसीब की अल्लाह दागी तबलीग और तशहीर नसीब की अल्लाह जमा उस्ताद मोहतरम दा दुआ अल्लाह दी शब कुरान पर जुल की बरकत वाचे अल्लाह दी दरसुन कामयाब की और नन्नास हम दा शेख साहब सरा न पजड़ा शल वेचे मा दा अपल उस्ताद पस्तरगो के उख की दिल्ली नन द सहारे न रोटे खोड़ले दा और न नाश्ता और पढ़े परेशान हो जे ख्वा के नासम पर ते खाना के दागे कोर के नुमा ते भी जिन मा करुण अपल उस्ताद पर जड़ा के दल्ले बीमार हो न जमान न बर्दाश्त की और टूल रोजे राबता बार बार दा दलील दे चे दागे को सड़के दा अपल उस्ताद सोम रलो कदर और मोहब्बत ते जमा मुराद शेख गुलाम हबीब साहब दे दवाओं के अल्लाह दे अगले रोग सेहत अल्लाह दे वाला रोग सेहत दीन द पारा दे ईमान द पारा तो कुरान द खिदमत द पारा दे अल्लाह रोग सेहत अल्लाह दे जमंगा द टोलो खातिमों पे ईमान की सल्लल्लाहु तआला अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि